नारे रिसालत, मजहब इस्लाम, मसलक आला हजरत, उर्स शाहिदी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वक्त चूँकि बहुत मुख्तसर होता है, इसलिए मैंने चाहा कि मैं ख़ुद ही पेश कर देता हूँ। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अभी आपके सामने मेरे वालिद माजिद खलीफे सरकार मुफ्ती आज़म क़ुत्ब आलम नव्वरुल्लाहु मरक़दहू हज़रत अल्लामा अलहाज शाह मुफ्ती सैयद शाहिद अली हसनी नूरी रज़वी जमाली करीमी अलैहि रहमत व रिज़वान, जिनका सालाना छठा उर्स पाक है, उसकी महफिल में हम और आप सब हाजिर हैं। मैं अपने तमाम मेहमानान का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। और मेरे वालिद माजिद अलैहि रहमा के जो अहबाब और दोस्त और रुफ़क़ा और साथी सभी माशाल्लाह, और मुहिब्बीन और मुतवस्सिलीन और मुरीदीन माशाल्लाह सभी लोग मौजूद हैं। मैं सभी का मशकूर व ममनून हूँ। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर अता फ़रमाए और अहले सुन्नत वल जमात पर कायम रखे। माशाल्लाह शहर और ज़िले के उलमा इकराम भी, हुफ़ाज़ व क़ुर्रा भी, अइम्मा भी माशाल्लाह मौजूद हैं और अवाम अहले सुन्नत भी माशाल्लाह मौजूद हैं और मरकज़ी दरगाह अहले सुन्नत अल जामिअतुल इस्लामिया से मोहब्बत रखने वाले तलबा, असातिज़ा और वही ख़्वाह हमदर्द मुआविनीन भी माशाल्लाह मौजूद है। तो वक्त चूँकि बहुत मुख्तसर रहता है, इसलिए मैंने चाहा कि मैं खुद ही एक बार में इंशाल्लाह तारुफ़ करा दूँगा और फिर एक एक करके इंशाल्लाह सब लोग आते रहेंगे और मुख्तसर सी जो है वो इंशाल्लाह गुफ्तगू हो जाएगी। मैं इंशाल्लाह कुछ बता दूंगा थोड़ा सा हज़रत के जो हज़रत ने अपना मिशन छोड़ा है उसके हवाले से हमने क्या किया है, तो मैं इसके बाद बता दूंगा इंशाल्लाह। उससे पहले मैं चाहूँगा कि माशाल्लाह मैं हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद मुक़ीमुर रहमान साहिब जो दामाद हैं हुज़ूर क़ाज़ी शरअ अली रहमा के बड़े, उनके साहिबजादे सैयद मुस्तफ़ा मियाँ साहब, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि वो आकर के अहादीस करीमा पेश करें। माशाल्लाह आप सुनिएगा बहुत तवज्जो के साथ, वो उर्स का एक अहम पैगाम है, ठीक है। और मैं तकरीर करूं या मैं वक्त लूं, इससे ज़्यादा मैंने मुनासिब समझा कि ये काजी शरअ के नवासे हैं माशाल्लाह तीनों, तो इन तीनों को यके बाद दीगर हम पेश कर देंगे इंशाल्लाह। तो बनिस्बत मेरे वक्त लेने के मैं मुनासिब समझता हूँ कि ये आ जाएंगे इंशाल्लाह। तो सैयद मुस्तफ़ा मियाँ साहब इंशाल्लाह पहले नंबर पर आएंगे और वो आपके सामने इंशाल्लाह अज़ीज़ चंद अहादीस करीमा पेश करेंगे। आप इंशाल्लाह सुनेंगे, आपका दिल खुश हो जाएगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। काजी शरअ ने अपने पीछे जो गुलशन और जो बहार छोड़ी है वो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, तो उनके रूहानी और नसबी बहुत सारे फर्जंद हैं अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ पर मौजूद हैं। मैं सभी को दुआ देता हूँ। तो सैयद मुस्तफ़ा मियाँ साहब हैं, उसके बाद वो बड़े साहिबजादे सैयद मुक़ीमुर रहमान साहब के सैयद तलहा मियाँ साहब हैं, और मेरे दूसरे नंबर के जो बहनोई हैं दामाद हुज़ूर क़ाज़ी शरअ के सैयद शाहवेज़ मियाँ साहिब, अल्लाह ताला उन्हें सलामत रखे, उनके साहिबजादे सैयद अब्दुल्ला यूसुफ यहाँ पर मौजूद हैं। मेरे नाना मियाँ सैयद यूनुस मियाँ साहब, अल्लाह ताला उन्हें सेहत व सलामती अता फरमाए। उनकी तबीयत अलील है, वो आ नहीं सके। उनके बड़े साहिबजादे सैयद जावेद मियाँ साहब उधर मौजूद हैं, आप आ जाइए इधर, आप करीब से सुनेंगे इंशाल्लाह अपने भतीजे को, तो आपको बहुत खुशी होगी इंशाल्लाह। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और सैयद फरहान साहब भी पीछे जाके बैठ गए, पता नहीं मैंने, अल्लाह ताला सलामत रखे। तो और उसके बाद इंशाल्लाह ये तीनों, जब आप इनको तीनों को सुनिए, कोई निजामत नहीं है, एक के बाद दीगर इंशाल्लाह आते रहेंगे। सैयद मुस्तफ़ा मियाँ, फिर सैयद तलहा मियाँ, फिर सैयद अब्दुल्ला यूसुफ, ठीक है इंशाल्लाह। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार दुरूद शरीफ का नज़राना पेश कीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आपके सामने कुछ हदीस शरीफ पेश करना चाहता हूँ। माशाअल्लाह। हदीस नंबर 1, इन्नमल अमालु बिन्निय्यात, अमाल का दारो मदार नियतों पर है। हदीस नंबर 2, अत्तहुरू शत्रुल ईमान, पाकीज़गी ईमान का हिस्सा है। हदीस नंबर 4, अल हयाउ मिनल ईमान, हया ईमान का हिस्सा है। हदीस नंबर 4, अस्सलातु नूर, नमाज रोशनी है। हदीस नंबर 5, अस्सौमु जुन्ना, रोजा ढाल है। हदीस नंबर 6, इन्नद्दीन युस्रुन, बेशक दीन आसान है। हदीस नंबर 7, तहादौ तहाबू, आपस में तोहफा दो मोहब्बत बढ़ेगी। हदीस नंबर 8, अल हयाउ खैरुल कुल्ला, हया सरापा भलाई है। हदीस नंबर 9,
من غش فلیس منا، جس نے ملاوٹ والی چیز دی وہ میری امت سے نہیں. حدیث نمبر 10، الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے. حدیث نمبر 11، بلغوا عنی ولو آیا، اگر میرا ایک فرمان بھی معلوم ہو تو اسے اور آگے پہنچاؤ. حدیث نمبر 12، نیت المؤمن خیر من عملی، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. حدیث نمبر 13، لا اکل وانا متکئن، میں ٹیک لگا کر کھانا پسند نہیں کرتا. حدیث نمبر 14، الندم توبہ، شرمندگی توبہ ہے. حدیث نمبر 15، لا يدخل الجنت قطع تعلق کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. حدیث نمبر 16، کل معروف صدقہ، ہر نیک کام صدقہ ہے. حدیث نمبر 17، السلام قبل الکلام، بات کرنے سے پہلے سلام کرو. حدیث نمبر 18، لا تسبوا الاموات، مرنے والوں کو برا مت کہو. حدیث نمبر 19، محکمۃ نجا، جو شخص خاموش رہا اس نے نجات پائی. حدیث نمبر 20، لا يدخل الجنت قطات، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا. حدیث نمبر 21، ان خیارکم احاسینکم اخلاقا، تم میں بہتر وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں. حدیث نمبر 22، لا تسبوا الاصحابی، میرے صحابہ کو گالی نہ دو. حدیث نمبر 23، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، سب میں بہتر وہ ہے جو قرآن پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے. حدیث نمبر 24، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جس نے لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کیا اس نے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا نہیں کیا. بے شک، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھے انداز میں استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، مسلک اعلیٰ حضرت. اب ماشاء اللہ دیکھیں سید طلحہ تشریف لا رہے ہیں، اچھے انداز میں سنیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نذرانہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا و نبینا. کھلا ہے سبھی کے ماشاء اللہ باب رحمت، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کوئی رتبے میں ادنان عالی، ماشاء اللہ سبحان اللہ. مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی. ماشاء اللہ سبحان اللہ. قطار لگائے کھڑے ہیں سوار. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں پہلے بغل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی. ماشاء اللہ. وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا. ماشاء اللہ. ابھی تک تصور تھا جس کا خیال. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوا تھا، سبحان اللہ. دوسرے ہاتھ روزے کی جالی. ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے بھی کیسے، نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دھنی اپنی قسمت
کا ہے تو وہی ہے، مقدر ہے سچا، مقدر اسی کا، نگاہ کرم جس پہ آقا نے ڈالی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، زندہ باد زندہ باد، نگاہ سبحان اللہ کرم سبحان اللہ، جس پہ ماشاءاللہ۔ آقا نے ڈالی، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میں پگل پگل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی۔ السلام علیکم۔ ماشاءاللہ، دل کو ملتا ہے دلاسا سیدوں کو دیکھ کر، مسکرا اٹھتا ہے چہرہ سیدوں کو دیکھ کر، دل بڑا بے چین تھا تکلیف میں تھا مبتلا، ہو گیا ٹھنڈا کلیجہ سیدوں کو دیکھ کر۔ ماشاءاللہ سید عبداللہ میاں، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ باواز بلند درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم، صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ تاریخ نے پوچھا اے لوگو یہ دنیا کس کی دنیا ہے؟ تاریخ نے پوچھا اے لوگو یہ دنیا کس کی دنیا ہے؟ شاہی نے کہا یہ میری ہے۔ شاہی یعنی بادشاہت، حکومت اور ملوکیت۔ شاہی نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا۔ پھر تخت بچھے، ایوان سجے، گھڑیال بجے، دربار لگے، تلوار چلی اور خون بہے، انسان لڑے انسان مرے، دنیا نے آخر شاہی کو پہچان لیا پہچان لیا۔ تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے؟ دولت نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا۔ پھر بینک کھلے، بازار جمے، بیوپار بڑھے، انسان لٹے انسان بکے، آرام اڑے سب چیت پڑے، دنیا نے آخر دولت کو پہچان لیا پہچان لیا۔ تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں، تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے؟ محنت نے کہا یہ میری ہے۔ محنت یعنی سرمایہ دار نظام کا مقابل کمیونزم۔ محنت نے کہا یہ میری ہے اور دنیا نے یہ مان لیا۔ پھر روح دبی، پھر پیٹ بڑھے، افکار سڑے، کردار گرے، ایمان لٹے، اخلاق جلے، انسان نرے حیوان بنے، دنیا نے آخر محنت کو پہچان لیا پہچان لیا۔ تاریخ نے پوچھا پھر لوگوں یہ دنیا کس کی دنیا ہے؟ مومن نے کہا اللہ کی ہے اور دنیا نے یہ مان لیا۔ پھر قلب و نظر کی صبح ہوئی، ایک نور کی لیسی پھوٹ بہی، ایک خودی کی آنکھ کھلی، فطرت کی صدا پھر گونج اٹھی، دنیا نے آخر آقا کو پہچان لیا پہچان لیا، دنیا نے آخر آقا کو پہچان لیا پہچان لیا۔ اور پھر پردے آیات سے جب اس دنیا نے نبی کو دیکھا، منہ سے بے ساختہ اس وقت یہ اس کے نکلا، مرحبا سیدی مکی مدنی العربی، دلو جا باد فدایت چھے عجب خوش لقبی، سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی، آمدہ سوے تو قدسی پے درما طلبی۔ اور جس کی صحیح ترجمانی اعلی حضرت امام اہل سنت نے اس طرح کی ہے، اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کیسے پائے گا شفاعت وہ رسول اللہ کی،
मुंह को जो कर लेता है टेढ़ा सैयदों को देखकर। माशाअल्लाह छोटे नन्हे मुन्ने सैयदजादे कितने अच्छे अंदाज में माशाअल्लाह हदीस मुस्तफा पेश की। माशाअल्लाह हुजूर काजी शराजिल रामपुर की आमद है, अच्छे अंदाज में इस्तकबाल कर ले। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मोहब्बत भरे अंदाज में इस्तकबाल करें। नारे रिसालत, मजहब इस्लाम, मसलके आला हजरत, फैजाने आला हजरत, उर्से शाहिदे मिल्लत, उर्से शाहिदे मिल्लत। नारे तकबीर, नारे रिसालत। नहीं पानी इधर को भी ले आना, पानी आ गया। हल्के हल्के भाई हल्के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद। दुरूद शरीफ पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद मादिनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, सलातन व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह या करीम अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीअना इंदल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हम दुआ करते हैं परवरदिगार आलम हमारी इस महफिल को कबूल फरमाए और हम सब की हाज़री को कबूल फरमाए, दारैन की सआदत व बरकतों से माला माल फरमाए। ये छठा सालाना उर्स शाहिदी है। 6 साल हो चुके हैं हजरत को हमारे दरमियान से पर्दा फरमाए हुए, और वालिद माजिद अलैहि रहमत व रिदवान ने अपनी ज़िंदगी का जो 50 साला सफ़र है वो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम गवाही देते हैं इस बात की कि बहुस्न खूबी अल्हम्दुलिल्लाह गुजारा। वो सफ़र खालिस इल्मी सफ़र था, खालिस रूहानी सफ़र था, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी के जो अहम तरीन मकासिद हैं तज़किया और तालीम, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो तज़किये और तालीम का सफ़र था। जी इब्तिदा से वालिद माजिद अलैहि रहमत व रिदवान ने जिस आगोश में तरबियत पाई और जिस ख़ानदान में तरबियत पाई वो सादात का घराना, और मेरे दादा सैयद सैफुल्लाह शाह अलैहि रहमत व रिदवान और मेरे बड़े दादा सैयद साबिर मियाँ साहिब अलैहि रहमत व रिदवान, इन दोनों की आगोश में उन्होंने तरबियत पाई और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने ऐसी तरबियत की कि आज हमारे सामने है अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। तो खालिस इल्मी और रूहानी सफ़र था। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अनक़रीब इस सिलसिले में तहरीरी तौर पर भी इंशाअल्लाह इस सफ़र को आपके सामने पेश कर दिया जाएगा, जिसकी तैयारियां चल रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और मज़ीद इंशाअल्लाह उसमें और अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाएगा। तो उस 50 साला इल्मी और रूहानी सफ़र को इंशाअल्लाह तहरीरी शक्ल में आपके सामने इंशाअल्लाह पेश कर दिया जाएगा। मैंने ख़ुद से एक वादा किया था कि मैं हर साल वालिद माजिद अलैहि रहमत व रिदवान के इसाले सवाब के लिए एक किताब ज़रूर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उम्मत मुस्लिमा के हवाले करूँगा और अपनी कौम के हवाले करूँगा इंशाअल्लाह, जिससे उन्हें दीन का फ़ायदा पहुँचेगा। तो अब तक ये छठा उर्स है और 7 किताबें मेरी आ चुकी हैं माशाअल्लाह, और सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। 6 किताबें आ चुकी हैं। छठा उर्स से 6 किताबें आ चुकी हैं। 7वीं किताब जो इस साल ज़ेवरे तबाअत से आरास्ता होने वाली है, बस कुछ मसरूफियात बहुत ज़्यादा रहीं जिसकी वजह से वो प्रेस को जो है वो नहीं जा सकी। तो किताब अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल तैयार है, और उस किताब का नाम है कुरान व सुन्नत से नमाज मोहम्मदी के दलाइल। माशाअल्लाह। उसका अरबी नाम है अदिल्लतुस सलातिल मुहम्मदिया मिनल कुरानी व सुन्नतिन नबविय्या मिनत तकबीरति इलस सलाम। उसका अदद है 2024। तो उस नाम के अरबी नाम के अदद 2024 हैं, चूँकि 2024 में कंप्लीट हो चुकी है किताब, तो उसका अरबी नाम भी रखा है मैंने। और मैं कोशिश करता हूँ कि अपनी हर किताब का नाम इमाम इश्क मोहब्बत आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमा के तर्ज पर चल करके
اس کا عربی نام ضرور رکھا جائے، اگرچہ کتاب اردو میں ہوتی ہے لیکن اعلیٰ حضرت کا طریقہ ہے کہ وہ عربی نام ضرور رکھتے ہیں اس کا کتاب کا، اور اس کے اعداد جوڑنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ سن کی لکھی ہوئی کتاب ہے، تو مجھے لگتا ہے اس کو باقی بھی رکھنا چاہیے، یہ بہت عمدہ چیز ہے۔ تو اور اس کا شارٹ نام ہے کتاب کا نماز محمدی، تفصیلی نام قرآن و سنت سے نماز محمدی کے دلائل۔ میں نے ابھی والد ماجد علی رحمہ کے مدرسے مرکزی درسگاہ اہل سنت الجامعۃ الاسلامیہ گنج قدیم رامپور میں اپنے کچھ نوجوانوں کے لیے ایک ہفتہ واری درس شروع کیا تھا۔ میری طبیعت کی علالت کی وجہ سے اور مصروفیات کی وجہ سے اور باہر جانے کی وجہ سے آخر میں وہ کچھ موقوف ہو گیا تھا، انشاءاللہ دوبارہ اسے سٹارٹ کر دیں گے۔ تو سنڈے کو ہم نے جو کلاس دی تھی، جو درس دیا تھا، وہ نماز کے حوالے سے تھا ہمارا کہ ماشاءاللہ تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے۔ تو نماز کے حوالے سے تھا وہ میرا پورا درس، تو میں نے چاہا کہ میں اپنے اس درس کو مرتب بھی کر دوں۔ میں اسے مرتب کرنے بیٹھا، میں نے سوچا اسی کو انشاءاللہ کتابی شکل دوں گا، تو وہ 20 صفحے، پھر 40 صفحے، پھر 50 صفحے، پھر 100 صفحے، پھر وہ 125 150 200 اور وہ 350 پونے 400 صفحے کی شکل کتاب نے اختیار کر لی الحمدللہ۔ وہ چھپ کر آئے گی تو تقریباً 350 پونے 400 صفحے کی کتاب ہوگی الحمدللہ، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ اور وہ اردو میں ہے الحمدللہ کتاب پوری، اور اس میں خاص بات یہ کی ہے کہ نماز کے فرائض، واجبات اور سنتیں، نماز میں یہ اتنی باتیں فرض ہیں، یہ واجبات ہیں اور یہ سنتیں ہیں، اور ہر ایک واجب، ہر ایک فرض اور ہر ایک سنت کے نیچے حدیث شریف رکھی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ اپنے سبحان پاس سے اللہ۔ کچھ زیادہ تفصیل نہیں کی ہے، وضاحت نہیں کی ہے، 1 حدیث 2 حدیث 4 حدیث 5 حدیث، جتنی بھی مجھے صحیح اور صریح حدیثیں مل گئیں اپنے دلیل پر، موقف پر، وہ میں نے وہاں پر رکھ دی ہیں الحمدللہ۔ اور حدیثوں میں نے یہ اہتمام کیا ہے کہ انٹرنیشنل نمبر وہاں پر ڈال دیا گیا ہے، تاکہ آپ اسے گوگل پہ جا کر بھی اگر چیک کریں گے انٹرنیشنل نمبر سے تو وہ حدیث آپ کو نکل کر کے آ جائے گی ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اور اللہ۔ حدیث کے نیچے بخاری مسلم سے ہے تو میں نے اس کو ایسی صرف حوالہ اور نمبر، کتاب کا نام بخاری مسلم لکھ کر کے اور اس کا نمبر لکھ دیا ہے۔ اور اگر بخاری و مسلم کے علاوہ ہے سنن اربعہ سے، ترمذی سے، نسائی سے، ابن ماجہ سے، ابو داؤد سے، یا اور مصنف عبد الرزاق سے، یا مصنف ابن ابی شیبہ سے، یا موطا امام مالک سے، یا موطا امام محمد سے، یا کہیں اور سے، تو پھر وہ حدیث کا حکم بھی بیان کر دیا کہ یہ حدیث صحیح ہے یا حسن درجے کی ہے۔ ہاں اتنا اہتمام کیا ہے کہ پوری کتاب میں ایک بھی ضعیف حدیث لے کر کے نہیں آئیں گے انشاءاللہ، ماشاءاللہ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ کیونکہ آج ہر نوجوان جو بھی انسٹیٹیوٹ میں پڑھ رہا ہے، کالج میں پڑھ رہا ہے، یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہے، اسے موبائل چلا رہا ہے تو اسے ایک قسم کا جو ہے وہ میں کہہ سکتا ہوں ایک ڈیزیز پیدا ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ یہ چاہتا ہے کہ بس حدیث صحیح چاہیے، بھائی صحیح حدیث چاہیے، تو اس کو بھی وضاحت کیا ہے۔ اور حدیث پرکھنے کے کچھ اصول، یعنی آپ ان میں اگر وہ اصول پڑھ لیں گے تو آپ کو بھی یہ فائدہ ہوگا کہ آپ خود پرکھ سکتے ہیں کہ یہ حدیث صحیح ہے یا نہیں ہے، اور میری پیش کردہ حدیثوں کو آپ خود پرکھ سکتے ہیں کہ محدثین کے جو 1200 سالہ اصول ہیں اس کے مطابق وہ حدیث صحیح ہے کہ نہیں ہے۔ تو یہ اہتمام کیا ہے اس کتاب کے اندر کہ حدیث پرکھنے کے کچھ اصول جو ہے وہ آپ کو دے دیے جائیں، چونکہ آج کے اس جدید دور میں انجینئر محمد علی مرزا اور جاوید احمد غامدی جیسے اہل قرآن اور منکرین حدیث جو منظر نامے پر سامنے آئے ہیں، انہوں نے نوجوان نسل کو، نوجوان طبقے کو ایک دم جھنجھوڑ کر کے رکھ دیا ہے، اور ایک دم ڈائریکٹ انہوں نے حملہ کر دیا ہے اہل سنت والجماعت احناف کے موقف پر کہ تم تو صرف ضعیف حدیثوں کو ماننے والے ہو، تمہاری کتابیں تو ضعیف حدیثوں سے بھری ہوئی ہیں، اور تم نے تو صرف مسئلے اٹھا کر کے لکھ دیے ہیں، تمہاری کتابیں فقہ کے مسئلے لکھے ہوئے ہیں، تم تو فقہ کو ماننے والے لوگ ہو، قرآن و سنت سے تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہے، جبکہ اس سے بڑا جاہل کوئی نہیں جو قرآن و سنت سے فقہ کو الگ سمجھے۔ جی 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 بے شک بے شک۔ فقہ شہد ہے، شہد کی شکل میں جو آپ کو ملا ہے، نچوڑ ہے، یہ قرآن و سنت ایک باغ ہیں، یہاں سے جو رس لیا گیا ہے وہ شہد کی شکل میں، فقہ کی شکل میں آپ کو پیش کیا گیا، اور فقہا نے یہی تو کام کیا ہے کہ قرآن سے، حدیث سے، اقوال صحابہ سے، اقوال تابعین سے، اقوال ائمہ مجتہدین سے انہوں نے سب اکٹھا کر کے الحمدللہ شہد کی شکل میں، فقہ کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ ماشاءاللہ مثال کے طور پر کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ بہار شریعت تو اردو کی کتاب ہے، اس میں تو ایک بھی جو ہے وہ مسئلہ اس کے نیچے حدیث لکھی بھی نہیں ہے، ہم کہیں گے جو بھی مسئلہ آپ پوچھنا چاہتے ہو انشاءاللہ سارے مسئلے قرآن و حدیث سے آپ کو ثابت ملیں گے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ زندہ باد۔ تو چونکہ یہ بہار شریعت ایک بہترین کتاب ہے الحمدللہ، فتاوی رضویہ کا تو مقام ہی بہت اعلیٰ ہے الحمدللہ، تو اس لیے یہ اہتمام کیا گیا کہ ایک ایسی کتاب جو ہے وہ
منظر عام پر لائی جائے. جو ڈیمانڈ ہے آج کی کہ بھئی ہر نوجوان کہہ رہا ہے کہ بھئی حدیث نمبر ریفرنس چاہیے مجھے, ٹھیک ہے, اور حدیث مجھے بتائیے اور اسٹیٹس مجھے بتائیے حدیث کا کہ صحیح ہے, حسن ہے, ضعیف ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے. تو اسٹیٹس کے ساتھ وہ کتاب جو ہے وہ منظر عام پر لائی گئی ہے الحمدللہ. انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ 16 فروری کو مرکزی درسگاہ اہل سنت الجامعہ اسلامیہ گنج قدیم رامپور میں اس کا 43 سالہ جشن دستار فضیلت انشاءاللہ العزیز منایا جائے گا پرانے گنج کے اندر. تو انشاءاللہ وہ کتاب انشاءاللہ العزیز آپ کو دستار بندی کے موقع پر مل جائے گی الحمدللہ. والد ماجد علیہ رحمت و رضوان نے جو 50 سالہ علمی سفر ہے اور 50 سالہ خدمات ہیں, اس میں اپنے پیچھے جو عظیم چیزیں چھوڑی ہیں وہ پرانے گنج کے اندر مرکزی درسگاہ اہل سنت الجامعہ الاسلامیہ گنج قدیم رامپور ادارہ ہے, جو الحمدللہ جس میں آج تقریباً 350 بچے الحمدللہ اس میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. اس کے ساتھ ساتھ والد ماجد علی رحمہ کا جو ایک خواب تھا اور ایک ان کا مشن تھا ایک یونیورسٹی کی شکل دینا, اور الازہر سے بھی اس میں جو ہے وہ فائدہ حاصل کرنا, ٹھیک ہے. تو ان کا جو مشن تھا جس مقصد کے تحت مجھے انہوں نے جامعہ ازہر مصر ایجپٹ پڑھنے کے لیے بھیجا تھا الحمدللہ اپنے اس خواب کی تکمیل کے لیے, تو مجھے امید ہے انشاءاللہ اس خواب کی تکمیل ہوگی. تو اس کے لیے الحمدللہ 40 بیگھے زمین الحمدللہ جوہر ہاسپٹل کے سامنے ماشاءاللہ موجود ہے, اور بہت قریب ان قریب انشاءاللہ ہم اس زمین پر جائیں گے انشاءاللہ اور اس ادارے کو کھڑا کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ. دوسرا مدرسہ جو والد ماجد علی رحمہ نے اپنے پیچھے چھوڑا وہ انوری جامعات المحسنات, جہاں لڑکوں کا ادارہ قائم کیا والد ماجد علی رحمہ نے, وہیں لڑکیوں کی تعلیم کا بھی بہترین انتظام کیا والد ماجد علی رحمہ نے. تو لڑکیوں کی تعلیم کے لیے انوری جامعۃ المحسنات بدریہ ہمت خان رامپور میں آج پورے 28 سال ہو چکے ہیں اس ادارے کو چلتے ہوئے الحمدللہ. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ اب تک بچیاں اس میں عصری تعلیم حاصل کر رہی تھی دینیات کے ساتھ, لیکن اس سال سے میں نے یہ اہتمام کیا جو والد ماجد کا خواب تھا کہ اس میں درس نظامی کا آغاز کر دیا الحمدللہ. تو درس نظامی کا آغاز کیا اعدادیہ سے لے کر کے اور سادسہ تک, یہ 7 سال کا کورس وہاں پر الحمدللہ یہ اسٹارٹ کیا, وہاں اس کا آغاز کیا, جس میں الحمدللہ اس وقت 70 بچیاں ماشاءاللہ درس نظامی میں پڑھ رہی ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ. اور انوری جامعۃ المحسنات کا جو دستار بندی کا پروگرام ہے وہ 12 فروری کو انشاءاللہ العزیز ہوگا. وہ صرف لیڈیز کا پروگرام ہے, جینٹس کا نہیں ہے, وہ لیڈیز کا پروگرام رہے گا انشاءاللہ العزیز سٹی میرج ہال میں انشاءاللہ. امید ہے سٹی میرج ہال پکے باغ پہ انشاءاللہ وہ پروگرام ہوگا, وہ لیڈیز کا بہترین پروگرام ہوگا انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو. اور اس میں ایک بچی کی دستار بندی بھی ہو رہی ہے. ہمارے حافظ عبدالوحید حمید صاحب جو بلاسپور سے شاید میرے خیال سے تشریف لائے ہوئے ہوں گے, ان کی بچی وہاں سے جو ہے وہ الحمدللہ فارغ ہو رہی ہے. تو اور ان کی ایک بچی فارغ ہو رہی ہے, ایک بچی پڑھ رہی ہے, ایک بچی پڑھا رہی ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ, ٹھیک ہے. اور ان کی ایک بہو جو ہے وہ وہاں پر صدر المعلمات ہے الحمدللہ. تو گویا ان کا پورا گھر ہی میرے مدرسے میں ہے الحمدللہ, انوری جامعۃ المحسنات میں ہوں گے یا کہیں نہ کہیں موجود ہوں گے. اللہ تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی عطا فرمائے. حضرت مولانا حبیب النبی صاحب اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, صحت و سلامتی عطا فرمائے. ان کی بھتیجی ہیں وہ جو الحمدللہ صدر المعلمات ہیں وہاں پر. تو بہت اچھی تعلیم چل رہی ہے. 12 فروری کو انشاءاللہ العزیز وہ پروگرام ہوگا انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ سے آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اسے مزید ترقی عطا فرمائیں. تو اس کے لیے بھی الحمدللہ بہت سارے پروگرام ہیں. خود حضرت کے اوپر بھی انشاءاللہ العزیز حیات اور خدمات کے اوپر ایک بڑا پروگرام ہے. یہاں کے سلسلے میں بھی الحمدللہ ایک پروگرام بنا ہوا ہے, اور مزید آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے, کیونکہ میں صرف جو ہے وہ ایسا کوئی مزار نہیں رکھنا چاہتا کہ جہاں پر انتقال کے بعد گلک لگانے کا انتظار کیا جائے کہ انتقال ہو تو میں گلک لگا کے بیٹھوں اور پھر وہاں پر جو ہے وہ پیسہ ویسا آنا شروع ہو جائے. ٹھیک ہے, تو یہ گلک والا مزار نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ گلک والا مزار نہیں ہے, یہ علم والا مزار ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ, علمی اور روحانی مزار ہے الحمدللہ. یہاں سے علم بٹے گا انشاءاللہ, روحانیت بٹے گی انشاءاللہ العزیز, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ العزیز یہاں سے علمی اور روحانی کام 50 سال سے ہو رہا ہے, انشاءاللہ آگے بھی ہوتا رہے گا انشاءاللہ. میں نے پہلے بھی بولا تھا, بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ صاحب حدیث شریف میں تو یہ آیا ہے کہ قبروں کو پکا نہیں کرنا چاہیے. تو میں اتنا بتا دوں آپ کو کہ کوئی بھی مسلمان قبر کو پکا نہیں کرتا ہے. قبر نیچے سے لے کے اوپر تک کچی ہی رہتی ہے, قبر کو کوئی پکا نہیں کرتا. پکی صرف عمارت ہوتی ہے, قبر پکی نہیں ہوتی ہے. میرے والد کی قبر آج بھی کچی ہے اور میں اسے کچا ہی رکھوں گا انشاءاللہ العزیز, ٹھیک ہے. تو یہ کچی ہی رہے گی, ٹھیک ہے, لیکن ہاں وہ بنائی جاتی ہے. 99.9% مسلمان عام قبرستان میں ہی دفن ہوتے ہیں. اس لیے جو لوگ سوشل میڈیا پر یہ حدیث ڈال رہے ہیں کہ مزار کا کوئی کانسیپٹ اسلام کے اندر نہیں ہے, وہ غلط ہے.
क्योंकि वो जो 0.1% है जहां गुंबद बने होते हैं, जहां मजार बने होते हैं, वहां ये बताने के लिए होते हैं कि अल्लाह के बंदों में ऐसे मुखलिस बंदे भी मौजूद हैं माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, जो निशाने मंजिल होते हैं, बेशक, जो निशाने मंजिल होते हैं। ये गुंबद हमें पता बताते हैं कि तुम भी इस मंजिल पर पहुंच जाओ, कि जिंदगी में भी और इंतकाल के बाद भी तुम लोगों की हिदायत और रहनुमाई का सामान करते रहो। बेशक बेशक, तो हर जिंदाबाद। किसी को हम मजार बना करके नहीं रखते, जी। नहीं, मखसूस लोगों के ही मजार बनते हैं, अल्लाह के मुखलिस बंदों के ही मजारात बनते। बेशक बेशक, अगर सबके मजार बनते तो कब्रिस्तान नहीं होते, रामपुर में सिर्फ मजार होते, कब्रिस्तान नहीं होते, हिंदुस्तान में सिर्फ मजार होते, कब्रिस्तान नहीं होते, लेकिन हिंदुस्तान में सिर्फ कब्रिस्तान है, मजार अगर गिनेंगे तो हाथों पर गिन सकते हैं आप, ठीक है, इतनी कम मिकदार में है। तो मजारों के खिलाफ जाना या मजार के कॉन्सेप्ट के खिलाफ जाना या बुजुर्गों के खिलाफ मिशन जो है वो चलाना सोशल मीडिया के ऊपर, ये बिल्कुल भी जो है वो दुरुस्त नहीं है। अभी मैंने बयान भी किया था कि एक नौजवान जो है वो आग के सामने हाथ ताप रहा बैठा हुआ, और हाथ तापते हुए वो मुस्लिम की एक हदीस बयान करता है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि ये आग का अंगारा हाथ में लेना ज्यादा आसान है बनिस्बत इसके कि कब्र का मुजाविर बनकर के बैठ जाया जाए, कब्र का सज्जादा बनकर के बैठ जाएगा। देखो हदीस में फैब्रिकेशन, ये तहरीफ, ये बख्शी नहीं जाएगी, ये बख्शी नहीं जाएगी। ये फैब्रिकेटेड जो हदीसें ला रहे हो मार्केट के अंदर, ये बख्शा नहीं जाएगा, ये जो अपनी तरफ से तहरीफ करके ला रहे हो। क्योंकि हदीस सिर्फ इतनी है कि अल्लाह के रसूल ने एक मुख्तलिफ हदीसें हैं जिसमें किसी में यह फरमाया कि कब्र पर चलने से मना फरमाया, किसी पे कब्र पर टेक लगाने से मना फरमाया, किसी पर कब्र पे बैठने से मना फरमाया। जी बेशक, हदीस में कब्र पर बैठना मना है, तुमने जो सज्जादा और मुजाविर को अपने पास से डाला है यह हदीस में कहीं नहीं है, बेशक बेशक, यह हदीस में कहीं नहीं है। और कहता मुझे जेल भेज देना, मुझे पता नहीं है, एड्रेस मालूम नहीं है, वरना मैं तो इंतजाम करता कि जेल जाओ भाई, क्योंकि हदीस में तो ऐसा है ही नहीं। मैंने तो वहां कमेंट भी किया कि अगर एक भी हदीस ऐसी दिखा दो जिसमें किसी मजार के कॉन्सेप्ट के खिलाफ हो, कि किसी नबी किसी वली के मजार के खिलाफ भी हदीस मौजूद हो, या वहां पर जो लोग खिदमत करते हैं उनके खिलाफ, जो कुरान और सुन्नत की रोशनी में मजारात की खिदमत करते हैं और वहां से रूहानी पैगाम पहुंचाते हैं, अगर एक भी हदीस उनके खिलाफ हो तो लाकर के पेश कर दो। हदीस में तहरीफ क्यों कर रहे हो? खैर बहरहाल ये बहुत सारी चीजें हैं जो इंशाअल्लाहुल अजीज आपके सामने आएंगी, और बहुत सारी चीजें हैं जो इंशाअल्लाहुल अजीज आपके सामने लाई जाएंगी। अल्लाह ताला मुझे आपको सबको तौफीक अता फरमाए, दारैन की शहादत और बरकतों से मालामाल फरमाए। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सज्जादगान और उलमा तमाम हजरात मौजूद हैं, मैं सबका मशकूर ममनून हूं। अल्लाह ताला सबको सेहत व सलामती अता फरमाए, आमीन। मैं ज्यादा वक्त नहीं होता है, मैंने अभी कोई लंबा चौड़ा कभी प्रोग्राम भी नहीं किया है, मैं मुख्तसर से ही प्रोग्राम चल रहा है, क्योंकि जाड़े बहुत ज्यादा है। रात में अगर जलसा करूंगा तो ठंड यहाँ मगरिब के बाद जो ठंड शुरू होती है ईशा के बाद वो बहुत ज्यादा सख्त होती है, तो मैंने सोचा जाड़े गुजार लेते हैं हल्के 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 हल्के, फिर इंशाल्लाह जब जाड़े गुजर जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह एक अज़ीमुश्शान प्रोग्राम इंशाअल्लाह अज़ीज़ करेंगे। और जब तक जो हमारी तैयारियां हैं हजरत के मिशन के हवाले से वो भी इंशाल्लाह कुछ तकमील तक पहुंचेंगी, तो प्रोग्राम करने में भी अल्हम्दुलिल्लाह मजा आएगा। स्वार से भी, टांडा बागदी से भी, दड़ियाल से भी, बिलासपुर से भी, चमरुआ से भी, और जो है अतराफ से भी, नगली आकल से भी, और शहर से भी, और सज्जादगान भी, तमाम हजरात तशरीफ लाए हुए हैं। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, और सहाफी हजरात भी माशाल्लाह तशरीफ लाए हुए हैं। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे और सबकी मोहब्बतों को, और उनका ताल्लुक मेरे वालिद माजिद अली रहमा से है, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। साहिब सज्जादा आस्ताने आलिया जमालिया हजरत शाह फहद अहमद खान साहब जमाली दामत बरकातुहुल आलिया तशरीफ ला चुके हैं, वो मैं हजरत से कहूंगा कि इधर तशरीफ ले आए। अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। मेरे साथ मिलकर के मेरी बस एक गुजारिश है, मैं ज्यादा नहीं 10 मिनट आपके लूंगा, उसके बाद इंशाल्लाह सीधे कुल शरीफ और दुआ होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो आप मेरी जो है बहुत तवज्जो के साथ, मैं आपसे ये चाहूंगा, इधर सुने मेरी बात, मैं आपसे ये चाहूंगा कि आप निगाहों को झुका लें और तसव्वुर में खाने काबा को रखें, ठीक है, हाथों को बांध लें, निगाहों को झुका लें, तसव्वुर में खाने काबा को रखें, और मेरे साथ मिलकर के बस 6-7 मिनट एक मुख्तसर सा जिक्र कर लें, ठीक है। इंशाल्लाह फिर उसके बाद फौरन तिलावत, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसके बाद फौरन कुल शरीफ। इधर तशरीफ, इधर तशरीफ। तो इंशाल्लाह फिर उसके बाद जो है वो अल्लाह ताला अपना फजल फरमाएगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो आप तशरीफ ले, इधर आ जाएं, मौलाना अतर जमाली साहब इधर आ जाएं, मौलाना साहब इधर, इमाम साहब आप इधर तशरीफ ले आ जाएं, तशरीफ ले आगे। अल्लाह ताला सलामत रखे। अलहाज मशकूर खान साहब भी उधर तशरीफ फरमाए, इधर तशरीफ ले आए। हाँ माशाअल्लाह। हाँ, नवाब अली खान साहब और अजहर खान साहब और रिजवान खान साहब, डॉक्टर नूर मोहम्मद साहब माशाल्लाह तशरीफ फरमाए।
اور हमारे कारी शबन साहब, हज़रत मौलाना ताहिरुल क़ादरी साहब, मौलाना नाजिम रज़ा खान साहब और बिलासपुर से, और कारी शरीफ साहब और हाफिज़ हनीफ साहब टंडाबादली से, और मेरे करम फरमा असातिज़ा और ये तमाम हजरात माशाल्लाह मौजूद हैं। अजीम खान साहब भी माशाल्लाह मौजूद हैं और ये तमाम हजरात माशाल्लाह मौजूद हैं। अलहाज जाहिद मकसूद कुरैशी साहब भी, अलहाज सैयद जाहिद में की तबीयत ख़राब है, और बाकी हजरात भी, अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। ये मैंने नाम इसलिए नहीं है कि ये मेरे वालिद माजिद अली रहमा के हमेशा आप भी सब साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई ऐसा नहीं है, ठीक है। हाँ, तो मैंने जो है वो बुजुर्ग है मेरे लिए सब, अल्लाह ताला सबको सलामत रखे आमीन, और आमीन। हिफाजत फरमाए। मेरे साथ बस एक मुख्तसर सा जिक्र कर लें, फिर इंशाल्लाह उसके बाद जो है वो हम कुल शरीफ कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो हाथों को बांध लें, निगाहों को झुका लें और तसव्वुर में प्यारे मुस्तफ़ा को रखें। और जो मैं पढ़ूं बहुत ही, मैं ये चाहता हूं कि मेरी आवाज़ कम निकले, आपकी आवाज़ ज्यादा हो। आपकी आवाज़ आना चाहिए, मेरी आवाज़, मैं अपनी आवाज़ कम ही रखूंगा इंशाल्लाह, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी आवाज़ आएगी इंशाल्लाह।